मोहतरम नाज़रीन, मोअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, आपने मुल्ला मौलवी मुकर्रिर खतीब मौलाना हज़रात से आपने लंबी चौड़ी वलवला अंगेज़ हैरत अंगेज़ स्टेज को हिलाने वाली, पब्लिक को जमाने वाली, वाहवाही हासिल करने वाली आपने कई एक खिताबात, कई एक तकारीर, कई एक वाज़, कई एक पंद नसीहत आपने सुनी होगी। दोस्तों, मैं तो आपके सामने कुरान की एक छोटी सी आयत लेके आया हूँ और उसके बारे में चंद एक कलमात आपको बताऊँगा जो आपकी बुनियादी चीज़ है, असास है, जड़ है, फंडामेंटलिज़म है, या यूँ कहो कि इस्लाम की फाउंडेशन है, जड़ है, उसके बारे में बताना चाहता हूँ। क्योंकि अक़ीदा जो है, अगर अक़ीदा दुरुस्त नहीं है तो आप इस्लाम की कितनी खूबसूरत बिल्डिंग तैयार कर लो, नमाज़ों के ज़रिए से, रोज़े के ज़रिए से, हज के ज़रिए से, ज़कात के ज़रिए से, खैरात के ज़रिए से, उम्रे के ज़रिए से, कुर्बानी के ज़रिए से, सदक़ात के ज़रिए से कितनी खूबसूरत इबादत को इकट्ठा कर लो। अगर तुम्हारा अक़ीदा सही नहीं है तो खुदा के यहाँ वो कोई इबादत काबिल कबूल नहीं, कोई अहमियत नहीं रखती, कोई वक़्त नहीं रखती, कोई हैसियत नहीं रखती। खुदा के साथ आपका क्या अक़ीदा है, रब को क्या मानते हो? वो हाकिमुल हाकिमीन, वो क्रिएटर जिसने ज़मीन बनाई, आसमान बनाया, ये चाँद बनाया, ये सूरज बनाया और इस दुनिया के अंदर हर चीज़ को पैदा करने वाली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। पहले तो तुम्हें अल्लाह का तारुफ़ होना चाहिए कि अल्लाह किस चीज़ का नाम है। दोस्तों, अल्लाह को हम बुज़ुर्गों के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, वलियों के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, नबियों तक के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, फ़रिश्तों के साथ हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। मेरा रब तो वो है, तू जो चाहे तो उठे सीना सहरा से हुबाब, तेरी वो ज़ात है जिसकी हद है ना हिसाब। तो दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या कह रहा है और आप नमाज में क्या पढ़ रहे हो? सूरह फातिहा किसका नाम है? सूरह शिफा किसको कहा जाता है? कुरान की पहली सूरत कौन सी है और उसमें क्या बताया गया है? नमाज में क्या पढ़ते हो? यह आपका मैंने ग्राउंड बनाया, बैकग्राउंड बनाया है। अब मैं आपके सामने उस सूरत की आयत करीमा को पेश करता हूँ जिसको आप हर रकात के अंदर, हर नमाज के अंदर उसको अदा करते हो। उस आयत का नाम है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह, हम इबादत भी तेरी करें और मदद भी तुझ ही से मांगें। या ये तर्जमा करो कि ए अल्लाह, मैं इबादत तेरी ही करूँगा और मदद सिर्फ़ आपसे ही तलब करूँगा। ही पे ज़ोर देना, ही पे, भी नहीं, ही। या हमारा क्या माहौल है? इधर तो मस्जिद के अंदर यह आयत हमने तिलावत की, खुदा के हुजूर में नमाज अदा की, उसमें यह आयत पढ़ा और मस्जिद से अभी बाहर निकले ही नहीं। मस्जिद के अटैच जो बाबा की दरबार है उससे भी मांग के आए और इधर वायदा किया था, प्रॉमिस किया था, ऐद लिया था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि मैं आपके दरबार को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। और इधर मस्जिद के अटैच ही बाबा की दरगाह है। उधर कुरान में ये वायदा लिया अल्लाह से नमाज के अंदर और इधर बाहर कदम रखते ही उस प्रॉमिस को तोड़ दिया, उस ऐद की धज्जियाँ उड़ा दी। उस बाबा से भी मांग के आया, एहले मज़ार से भी मांग के आया, वहाँ भी माथा टेका और इधर खुदा के सामने भी ये ऐद लिया था कि मैं ये जबी न्याज कहीं नहीं झुकाऊंगा, ये पेशानी किसी के सामने नहीं झुकाऊंगा। ये वायदा लिया। थोड़ी देर, अभी 5 मिनट भी नहीं हुए और कहाँ झुक रहा है? दरगाहों के आगे, बाबाओं के कदमों के अंदर, मज़ारों पे खुद भी झुक रहा है और अपने औलादों को भी झुका रहा है, अपने परिवार को भी झुका रहा है। इसी को अगर शिरक नहीं कहते तो शिरक किस चिड़िया का नाम है? मुझे आप ही समझा दो। कहते हैं मम्मी से रोटी नहीं मांगना चाहिए, ये शिरक नहीं है? किसी से हम मदद तलब करते हैं इंसान से, क्या ये शिरक हो जाएगा? इसके बारे में तो कुरान कह रहा तावनु अलल बिर्रि व तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान। एक दूसरे की मदद करो नेकी के काम में,
دنیاوی اسباب کے طور پر آپ کسی سے بھی زندہ آدمی سے مدد طلب کر سکتے ہو، یا میں بیٹھ کر انڈیا میں کہوں کہ یا غوث پاک 2 بسلیری بھیج دو، میرا گلا سوکھنے آ رہا ہے، کیا آ سکتی ہے آپ کے پاس؟ تو دوستو، جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، انہوں نے جو طریقہ چھوڑا ہے، انہوں نے جو اپنی لائف کی ایکٹیویٹی چھوڑی ہے، انہوں نے کس طریقے کی زندگی گزاری، وہ ہمارے لیے نمونہ ہے۔ ہم ان کے زندگی کے اوپر اپنی زندگی کو ڈھال کر اپنی زندگی کو کامیاب بنائیں۔ جو انبیاء اکرام کا طریقہ ہے، جو خلفائے راشدین کا طریقہ ہے، جو 1.25 لاکھ صحابہ اکرام کا طریقہ ہے، ہم اپنی زندگی کو اس نہج کے اوپر ڈالیں تو ہماری زندگی کامیاب ہے۔ یا وہ بزرگان دین جو توحید پرست تھے، اللہ کی وحدانیت کے اوپر جن کا یقین تھا، جن کے یہاں شرک کا صائبہ بھی نہیں پایا جاتا تھا، لوگوں کو شرک سے دور کرتے تھے، ان کی اگر کوئی لیگیسی ہے، ان کا اگر کوئی طریقہ ہے، ان کا اگر کوئی اسلوب ہے، ان کی اگر کوئی ہدایات ہے، ان کی اگر کوئی تعلیمات ہے، ضرور آپ اس کو اخذ کریں اور اپنی عقیدت اور محبت کو ان کے ساتھ جوڑیں۔ لیکن جو بابا، جو مرشد تمہیں خدا کا راستہ چھوڑا دے اور کہے کہ پیچھے تو خدا ہی ہے، آگے ہمارا یہ بزرگ ہے جو منی کی ناپاک قطرے کی پیدائش ہے، آگے یہ ہے، پہلے ان کے پیر پکڑو گے تو خدا تک پہنچو گے۔ اللہ کہہ رہا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں تمہارے گلے کی سہ رگ سے بھی زیادہ نزدیک ہوں۔ کہاں سیڑھیاں لگاؤ گے، کہاں واسطہ طلب کرو گے، کہاں بیچ میں ریکمنڈیشن کرو گے، کہاں بیچ میں سفارش لے کے چلو گے؟ اللہ کہہ رہا میں کسی کا محتاج نہیں ہوں، ساری مخلوق میری ہے، بڑا ہو یا چھوٹا ہو، چھوٹا بزرگ ہو یا بڑا بزرگ ہو، بڑا ولی ہو چاہے چھوٹا ولی ہو، سب میرے محتاج ہیں، سب میرے بندے ہیں، اور ہر ایک سے غلطیاں سرزد ہوئی ہے، کسی سے چھوٹی کسی سے بڑی، اور اللہ ہی ان کا حساب لے گا۔ قیامت کے دن ججمنٹ ڈے ہوگا، انصاف کا دن ہوگا، تب دیکھو دوستو خدا کے پکڑ سے کوئی نہیں بچے گا۔ اللہ کے نبی اپنی چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ سے کہہ رہے ہیں سارے خواجہ فاطمہ کے قدموں کی خاک کے برابر بھی نہیں، سارے غوث فاطمہ کے قدم کے خاک کے برابر بھی نہیں، سارے ولی قطب ابدال غوث خواجہ پیر مرشد حضرت فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء، جنت کی عورتوں کی سردار، نبی کی سب سے چھوٹی بچی، اس کے بارے میں اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ فاطمہ اگر تم میرے مال میں لینا چاہو، میری جائیداد میں کچھ لینا چاہو تو لے سکتی ہو، خدا کے گھر اگر پکڑی گئی تو میں تمہارے کام نہیں آؤں گا، میں تمہارے کام نہیں آؤں گا۔ کون کہہ رہا ہے؟ جس کے اوپر ہم اپنی جانیں نثار کرنے کے لیے تیار ہیں، جن کا اٹھتے بیٹھتے ہم جن کے اوپر کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، محمد کا نام لیتے ہو نا، آخر زمان آخری پیغمبر سید الانبیاء رحمت للعالمین راحت للعاشقین مراد المشفقین صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرما رہے ہیں؟ اپنی بیٹی کو کیا سمجھا رہے ہیں؟ خدا کے گھر پکڑی گئی تو میں تمہارے کام نہیں آؤں گا۔ بے شک اللہ کے نبی ہماری سفارش کریں گے، ہمارا عقیدہ ہے، لیکن اللہ کے نبی نے توحید دنیا کو سکھانے کے لیے یہ ہدایت ہمیں بتائی کہ میں میری اولاد کے بارے میں بھی کچھ نہیں کر سکتا، ان کو بھی اپنا کیے ہوئے کا حساب دینا پڑے گا۔ اب اندازہ لگا لو